ना देने की। दे देंगे, दो ही मुतालबात हैं, हर रोज तो आके हम आपको बता देते हैं। अगर उनको नहीं सुनाई दे रहा तो उसका क्या कर सकते हैं? वो क्यों ऐसा चाह रहे हैं कि आप लोग लिख कर दें? आपके ख्याल में ऐसा क्यों वो चाह कह रहे रहे हैं? हैं कि इमरान खान के साथ वो बात, इमरान खान से वो मुलाकात करना चाहती है कमेटी, उनको मुलाकात भी नहीं करने दे रहे। तो जब मुलाकात नहीं करने देंगे तो ये कितनी देर, अब देख लें अलकादर में इमरान खान क्या कह रहे हैं कि उनको सज़ा क्यों नहीं दे रहे। इमरान खान तो चाह रहे हैं सज़ा दे दें, सज़ा दें ताकि लोग इसका तमाशा भी देख लें अलकादर केस का, ताकि ये हाई कोर्ट में जाए और वहाँ पे जाकर आपको पता है जैसे बाकी केसेस थे ये तो वहाँ पे नहीं चलेगा ना केस। अभी तो पहले सज़ा सुनाए कि सज़ा किस चीज़ पे देने लगे हैं। इनके लिए मुश्किल ये है कि आप ये सोचें कि वो कहते हैं ना इमरान खान ने एक और बात किया, इमरान खान ने कहा पेपर आउट हो गया, उन्होंने कहा पेपर लीक हो गया, नहीं पेपर आउट हो गया। कहते वो क्या कोई क्या नाम है, उसका क्या नाम है, हसन अय्यूब जो इनका जर्नलिस्ट है ना, उन्होंने कहा कि वो जो पेपर आउट कर दिया उसने, जिसके अंदर उसने कह दिया है कि जी सज़ा 6 तारीख को नहीं सुनाई जाएगी। तो अगर 6 तारीख को नहीं सुनाई जाएगी उसको ये भी पता होगा सज़ा है क्या। पहले सज़ा जब लिखी जाएगी कि क्यों इमरान खान को अलकादर में सज़ा दी गई है, असल में तो वो सबके लिए देखने के लिए होगा। और दुनिया के आगे अगर उन्होंने अपना तमाशा बनवाना है तो सज़ा सुनाएं। ये सज़ा इमरान खान के ऊपर तलवार नहीं है, ये अपना उन्होंने देखना है कि अपने आप को कितना तमाशा बनाना है इन्होंने। अच्छा मैम, ये बता दें, ये कुछ कहा जा रहा है कि खुफिया तौर पर मुज़ाकरात चल रहे हैं और कुछ तो ये भी दावा किया गया है कि बुशरा बीबी के थ्रू ये मुज़ाकरात हो रहे हैं और ये कहा गया है कि अलीमा खान को इन चीज़ों से दूर रखें। ये जो स्क्रिप्ट लिखते हैं ना स्टार प्लस वाले, ये उनकी स्क्रिप्ट है और आज बड़ा क्लियरली इमरान खान ने कहा मेरा सवाए जो राब्ता ये मुज़ाकराती कमेटी है इसके अलावा 2 मुतालबे हैं। ये इतने मुश्किल नहीं, आप सबको पता तो चल गए होंगे पिछले महीने से तो इमरान खान वही 2 मुतालबे कर रहे हैं कि जुडिशल कमीशन बनाए और लोगों को रिहा करें। यानी इससे ज़्यादा और क्या मुतालबे चाहिए होंगे इनको? ये 2 मुतालबात हैं, उन्होंने पेश कर दिए। याद रखें इमरान खान ने आज तक जिन्होंने अपने सारे केसेस का सामना किया है, जिन्होंने जेल काटी है एक छोटे से सेल में, वो इसलिए काटी है जब सारे केसेस ख़त्म हो जाए तो वो आगे से बैकडोर किस चीज़ के लिए एनआरओ लेंगे। वो ये सिर्फ चाह रही है ये नून लीग और ये क्या नाम है ये पीपल्स पार्टी, कि इन लोगों ने 2-2 दफ़ा एनआरओ ले चुके हैं। अब ये चाहते हैं कि ये उनको बर्दाश्त ये नहीं हो रहा, क्योंकि देखिए एनआरओ उसको लेना पड़ता है जिसके पीछे बहुत सामान हो छुपाने के लिए या उसको करने के लिए। इमरान खान को किससे करना, उन्होंने सारे केसेस से अपने आप को रिहा करके लीगली उन्होंने जो जुडिशल प्रोसेस है उसकी बड़ी इज्जत से बड़ी तमीज़ से इन सब केसेस का सामना करें। जबकि पता था कि ये जजेस कई दफ़ा आपको पता है कि जजेस को ऑर्डर आता है तो वो बेचारे देते हैं। इमरान खान ने इतने सब्र से अगर ये टाइम काट लिया है, वो अब क्यों एनआरओ मांगेंगे, पहले ये तो समझा। यानी अलीमा साहिबा आप इस तासुर को देखिए जो सबसे हमारे लिए मुश्किल होता है कि इमरान खान इमरान खान फिर से मैं कहती हूँ क्या कहते हैं, इमरान खान कहते हैं अगर दुश्मन हो ना तो कमीना ना हो, ये कभी ना भूलना। क्यों? क्योंकि इमरान खान क्या मांगते हैं, कहते हैं मेरे बच्चों से बात कराने दो। हम मांगते हैं कि हमारे डॉक्टर फैसल सुल्तान या डॉक्टर आसिम यूसुफ को इमरान खान से मुलाकात करने दें ताकि उनकी सेहत का वो हमें आके बता सकें। और तीसरी चीज़ इमरान खान मांगते हैं कि मेरी किताबें मुझे बचा दो। ये तीनों चीज़ों पे इनकी कमीनगी होती है। अभी तक नहीं मिले। कई महीनों से इमरान खान को बच्चों से बात नहीं करने दी, हालांकि जेल मैनुअल के मुताबिक उनको इजाज़त है, जजेस ने ऑर्डर दिया हुआ है। तो ये जो यहाँ पे सत्तैन वर्क हैं, यहाँ पे डेप्यूटी, उनसे पूछो कोई जवाब ही नहीं देता और उनको ना बच्चों से बात करने देते हैं, ना उनको किताबें दी जाती हैं और तीसरा ना उनको डॉक्टर को करने दिया जाता से डॉक्टर से करवा देते हैं। लेकिन इमरान खान के डॉक्टर को वहाँ पे उनको मुलाकात नहीं करते। अपनी रिहाई के हवाले से खान साहब क्या बता रहे हैं, कब तक वो उनको एक्सपेक्टेड है, क्या लग रहा है उनको? इमरान खान को तो कुछ नहीं पता कि कब, इमरान खान को तो नहीं पता। 10-100-300 केसेस हैं, ये इनको जेल में रख सकते हैं, लेकिन इनके लिए बहुत मुश्किल हो गया। दुनिया सारी देख रही है कि आप क्या मजाक बना दिया केसेस का। जो केस निकल कर जाता है यहाँ हाई कोर्ट या ट्रायल कोर्ट से और जाता है हाई कोर्ट में,
वहाँ ये दम तोड़ जाता है केस। अब सबको पता है कि यही होना है, कि ये केस भी अलकादिर भी जब जाएगा, एक दफ़ा ये बाहर निकला, इमरान खान को बड़े मायूस थे कि उनको सज़ा नहीं हुई। अब मैं और आगे से क्या बता सकती हूँ। अच्छा अलीमा साहब, अगर मुज़ाकरात नाकाम हो जाते हैं, 31 जनवरी तक आप लोगों ने डेडलाइन दी है पीटीआई ने, तो क्या कोई तहरीक भी शुरू करने का इरादा रखते हैं फरवरी के महीने में? तहरीक शुरू हो चुकी है, तहरीक रिमिटेंसेस भी शुरू हो चुकी है, और ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी बड़े सारे मिलकर इसमें शामिल हो रहे हैं। वो चाह रहे हैं, क्योंकि आप याद रखें, पाकिस्तानी या पाकिस्तान हो या बाहर हो, आप जो सबसे ज़्यादा ज़्यादती हो रही है कि जो हम पाकिस्तानी हैं इनके ऊपर कितना जुल्म हो रहा है। बाहर के लोगों को आप पूछें, अगर आप ट्विटर पे अपनी आवाज़ उठाते हैं या कहीं पे एहतजाज करते हैं, उनको वहाँ पे धमकियाँ दे जाना शुरू हो गई। उनकी फैमिलियाँ यहाँ पे उनके घरों पे पहुँच के उनको उठा लिया जाता है। तो आप लेकिन बाहर के मुल्कों में उनके साथ ऐसे क्या कोई दोबारा लॉन्ग मार्च का इरादा भी रखते हैं अगर मुज़ाकरात आप लोगों के नाकाम हो? ये पता है कि इमरान खान ने कहा है कि आप रिमिटेंसेस जो हैं अपने बाहर से ना पैसे भेजें। इस हुकूमत को आप क्यों सपोर्ट कर रहे हैं? आपके साथ जुल्म करें और आप कहें कि मैं अपने डॉलर यहाँ भेज दूँ। कर रही हैं, जो कहा जा रहा है कि जो ज़ाहरी मुलाकात जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, इसके अलावा बैकडोर में भी कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं। खान साहब से कोई मुज़ाकरात खुफिया तौर पर नहीं की गई? मैं आपको ये बता दूँ कि किसी से भी इमरान खान का कोई, देखें इस वक्त ये जो बातें चल रही हैं कि उनकी डिमांड्स क्या हैं, वो तो हर एक के कान से सुना है कि लगता है कि सारी एस्टैब्लिशमेंट सबको बता चुकी है सिवाय इमरान खान को। लेकिन अलीमा साहिबा, कुछ पीटीआई के लोग भी कह रहे हैं, कहते हैं कोई ऑफर्स भी खान साहब को की जा रही है, तो कोई ऑफर भी नहीं की गई? एक जगह से ऑफर आ रही है, जो बंदा आता है ऑफर लेकर आ रहा है। इतनी ऑफर्स आ रही है, ऑफर एक ही किस्म की होंगी, लेकिन जो मज़ाकराती कमेटी क्या ऑफर्स की जा रही हैं? देखिए, जो मज़ाकराती कमेटी है उसके अंदर क्यों नहीं ये दे रहे हैं? ऑफर्स क्या की जा रही है खान साहब को? अलीमा साहब, ऑफर्स क्या की जा रही हैं? आपको भी पता है क्या ऑफर है? चुप रहो। उनको ऑफर की जा रही है कि आप चुप रहो, फिर उनको ऑफर आती है कि इस हुकूमत को चलने दो। खान साहब आगे से क्या कहते हैं? खान साहब आगे से क्या कहते हैं? खान साहब आगे से क्या कहते हैं? वो कहते हैं हुकूमत चलने दो पहले दिन से, बस वो अब ये ऑफर तो नहीं है। आगे से खान साहब का जवाब क्या? खान साहब का जवाब होता है, मुतालबा ये है कि हमें चलने दो, हम जो सुन रहे हैं। खान साहब का जवाब क्या होता है आगे से? खान साहब ने आगे एहतजाज तो नहीं किया, जवाब क्या होता है आगे? एक मिनट पे आते हैं ना, आगे से जवाब क्या होता है खान साहब का जब ऑफर आती है? को एक दिन से तो नहीं आ रही, पिछले 1.5 साल से आ रही हैं। जब वो अपने केसेस का सामना कर रहे हैं तो वो उनसे क्या ले सकते हैं? इमरान खान उनसे क्या ले सकते हैं? उनका यही मुतालबा है कि जुडिशल प्रोसेस, उन्होंने हमेशा कहा है कि आप हमेशा रूल ऑफ लॉ को, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे अंदर से लोग कॉम्प्रोमाइज़ भी हो, आज तक इमरान खान ने एक दफ़ा बताएं कि कभी अपना किसी से कुछ मांगा हो। उन्होंने हमेशा कहा है कि जैसा भी हमारा ये जुडिशल सिस्टम है, इसकी मैं इज्जत करूँगा, एक दिन तो इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएगा। अच्छा मैम, ये बताइएगा कि क्या इमरान खान को आपने ये भी बताया कि पूरी कौम आजकल एक नया एहतजाज, नए स्टाइल से एहतजाज करिए करके, और पूरी कौम इस वक्त वो एहतजाज है जिसमें पुलिस भी नहीं पकड़ती, अपने घर में बैठ के, हर जगह बैठ के आप कर सकते हैं। हम बताना भूल गए, अगली दफ़ा बता देंगे आपके कहने पे। मैं आपको इस बात से शुरू करती हूँ कि जो इस वक्त हुकूमत बैठी है वो ये चाह रही हैं कि इमरान खान के ऊपर तासुर दिया जाए कि वो भी, इमरान खान भी उन्हीं की तरह चाह रहे हैं कि एनआरओ लेकर बाहर आएं। आपको ये भूलना नहीं चाहिए कि 1.5 साल से नहीं, 2.5 साल से इमरान खान अपने केसेस का सामना कर रहे हैं। इन्होंने सबने बड़ी कोशिश की कि इमरान खान मुल्क छोड़ के चले जाएं। इन्होंने बड़ी कोशिश की कि इमरान खान आहिस्ता आहिस्ता 3 साल के लिए बाहर चले जाएं। फिर इन्होंने कहा आप 2 साल के लिए चले जाएं, फिर 6 महीने पे आ गए। फिर इन्होंने कहा कि आप ऐसे करें, हम आपको हाउस अरेस्ट में डाल देते हैं। फिर इन्होंने कहा कि आप अगर चुप रहें, हमारी हुकूमत चलने दें। इन्होंने हर किस्म के, ये इस किस्म के सेकेंड हैंड, मतलब डायरेक्टली तो नहीं कहा, हमें भी किसी ने डायरेक्टली नहीं कहा, लेकिन हम इस किस्म के पैगाम हमें भी आए हैं, इमरान खान को भी आए हैं। जब इमरान खान अपने केसेस का 1.5 साल से जेल में बैठ के सामना कर रहे हैं और हम साथ उनके देख रहे हैं कि कैसे इमरान खान ने सब्र से केसेस का सामना किया है, तो अब ये क्यों तासर दे रहे हैं
اور عمران خان کو وکیلوں نے بھی آ کے بتایا, ہم نے بھی ان کو بتایا کہ باہر میڈیا میں یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ عمران خان کے رابطے بیک ڈور اور چینل سے بھی ہو رہے ہیں. آج عمران خان کا پیغام میں آپ کو دیتی ہوں. انہوں نے کہا ہے کہ واضح کر دیا ہے, انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ سوائے رابطہ کمیٹی کے جو انہوں نے اپوائنٹ کیا ہے, مذاکراتی کمیٹی جو ہے, جو ان کا کام ہے رابطہ کرنا حکومت کی کمیٹی کے ساتھ, جن کی شاید 1-2 میٹنگز ہو بھی چکی ہیں. کہتے ہیں میں نے ان کو واضح طور پہ اپنا موقف دے چکے ہیں, اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ ہم 1 مہینے سے ان کا موقف باہر لے کر آ رہے ہیں. انہوں نے 2 ان کو پوائنٹ ایجنڈا دیا ہے. ایک کہ آپ ایک جوڈیشل کمیشن قائم کریں. عمران خان آج سے نہیں کہہ رہے, عمران خان پچھلے 1.5-2 سال سے کہہ رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن قائم کریں جو انویسٹیگیٹ 9 مئی کا بھی کرے گی, جو انویسٹیگیٹ جو آپ کے 26 نومبر ہے اس کو بھی کرے گی, اور جو بیچ میں جتنے لوگوں کو 10,000 12,000 جن لوگوں پہ FIR ہیں ان کو بھی انویسٹیگیٹ کرے گی. دوسرا عمران خان کا مطالبہ ہے کہ جو بے گناہ لوگ جیلوں میں ہیں ان کو آپ رہا کریں. ان کا خیال یہ ہے کہ جو کام ہونا چاہیے نہ NRO کے تھرو ہونا چاہیے, نہ بیک ڈور رابطوں سے ہونا چاہیے. ان کا خیال ہے کہ لوگ کسی معافی نامے کے تحت باہر نہ آئیں. ان کا خیال ہے کہ وہ بے گناہ ثابت ہو, رول آف لا جس کو یہ کہتے ہیں جوڈیشل سسٹم, اس کے تحت اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کر کے باہر آئیں تاکہ ان کا ریکارڈ دکھائے کہ انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا. یہ عمران خان کا آج واضح پیغام ہے. انہوں نے یہ بھی کہا ہے, اسی کی نظر میں آپ اس چیز کو بھی دیکھ لیں کہ عمران خان کو 23 دسمبر کو سزا سنائی جانی تھی القادر کیس میں. 22 دسمبر کو ہمیں اطلاع ملتی ہے کہ وہ کیس کی جو سزا سنانی ہے وہ 6 جنوری کو ہو گئی ہے ڈیٹ. اب 2 دن پہلے ٹی وی کے اوپر ہمیں 1-2 دن پہلے پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے. ہمیں لائرز کو نہیں پتا تھا, عمران خان کو نہیں پتا تھا, کسی کو نہیں پتا تھا, لیکن ٹی وی کے کسی اینکر یا کسی نے کہنا شروع کر دیا کہ یہ کیس کی سزا نہیں سنائی جائے گی. عمران خان نے آج اس پہ بھی واضح ایک میسج بھیجا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ آپ کی غلط فہمی ہے کہ میں اس کو اگر آپ ڈیلے کر رہے ہیں یہ سوچ کے کہ میری گردن پہ آپ تلوار لٹکا رہے ہیں. بالکل ایسی بات نہیں ہے. آپ سزا سنائیں, آپ سزا سنائیں جس طرح آپ نے عدت کیس پہ سزا سنائی. آپ اس پہ اسی طرح ہی سزا سنائیں جس طرح آپ نے سائفر پہ سنائی. اور آپ اگر اس پہ سزا سنانا چاہتے ہیں, میں چاہتا ہوں کہ آپ اس پہ سزا سنائیں تاکہ ساری دنیا کو پتہ چلے کہ یہ کیا کیس تھا. کیونکہ آج ابھی تو یہ جیل کورٹ کے اندر ہے. یہ جب کیس کی سزا آپ سنائیں گے تو لوگوں کو پتہ چلے گا کہ آپ نے کس قسم کا کیس بنایا تھا القادر کا. آپ لوگوں کے دنیا کے آگے, پاکستان میں کیا دنیا کے آگے اس کا مذاق بنے گا. تو وہ چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد اس پہ سزا سنائی جائے تاکہ اس کے بعد ہمارے لائرز اس کو ہائی کورٹ میں لے جائیں گے اس کیس کو. تو یہ غلط فہمی میں نہ رہیں, نہ حکومت نہ جو یہ رابطہ کروا رہے ہیں کہ عمران خان کو کسی چیز کا ڈر ہے کہ اب القادر میں کیس کی سزا میں سے ان کو بری کر دیں. یہ ناجائز کیس ہے. یہ ایک چیریٹی کا ادارہ ہے القادر جس کے اندر مفت بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اگر یہ عمران خان کا جرم ہے, وہ اس جرم کو قبول کرنے کو تیار ہیں اور اس پہ آپ ضرور سزا سنا دیں. یہ عمران خان کا پیغام تھا. دوسرا, عمران خان نے کہا صرف 2 باتیں آج وہ کرنا چاہتے تھے. دوسرا, ان کو بہت تکلیف ہے 26 نومبر کی جن کی شہادتیں ہوئیں, ان کی بہت تکلیف ہے. جو ابھی ملٹری جیل سے نکل کر آئے ان کو ہم نے ایک بچے کا بتایا, وزیر, کیا نام ہے اس کا, علی وزیر کا, کہ ہم نے ان کی تصویریں دیکھی, لائرز نے بھی بتایا, ہم نے بھی بتایا, سلمان راجہ نے بھی بتایا کہ کس حالت میں وہ اس کو چارپائی کے اوپر نکال کے لے کر آئے.
اور کس حالت میں اس کے ان پہ کیا تشدد کیا گیا ہوگا جو اس حالت میں وہ بیچارے بچے نکل کر آ رہے ہیں. اس کی عمران خان کو بڑی تکلیف تھی سن کر. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو لوگ اس وقت تک لاپتہ ہیں اس کے اوپر کیوں نہیں آواز اٹھائی جا رہی. انہوں نے سخت ہدایت بھیجی ہے اپنے پارٹی کے لوگوں کو بھی کہ آپ بتائیں کہ کتنے ہمارے لوگ لاپتہ ہیں, آپ بتائیں کہ یہ کدھر ہیں, آپ ان کی تصویریں شائع کریں. لوگ ڈرے ہوئے ہیں, پنجاب کا تو پتہ ہے کہ ڈرے ہوئے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ کے پی کے اگر کوئی لوگ مسنگ ہیں آپ ان کا ہمیں بتائیں, لوگوں کو بتائیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو 26 نومبر کو ہوا ہے اس کا حساب دینا پڑے گا. یہ نہ بھولیں گے اور نہ بھولنے دیں گے. اور یہ جو 26 کو لوگوں کے اوپر سنائپر سے فائرنگ ہوئی ہے, پھر رات کو پورا آپریشن کیا گیا ہے, اس کا کسی کو تو جواب دینا پڑے گا کہ بے گناہ لوگوں پہ جو احتجاج پرامن احتجاج کرنے آئے تھے, جو اپنا حق استعمال آئینی حق استعمال کر رہے تھے, ان کے ساتھ یہ ظلم کیوں ہوا. اور یہ اس کے اوپر انہوں نے کہا ہے کہ اس کی بات کبھی نہیں بیٹھنی چاہیے کہ کسی کو یہ لوگوں کی سوچ سے نہیں باہر جانا چاہیے کہ آج اگر یہ ظلم ہو سکتا ہے, کل ہمارے ساتھ پہلے جب 9 مئی ہوا تھا اس وقت 12 یا 16 لوگوں کی شہادتیں ہوئی تھیں, تو لوگ اس وقت ڈرے ہوئے تھے اور کوئی آواز نہیں اٹھ سکی تھی کیونکہ ان کو ڈرایا اور دھمکایا جا رہا تھا. لیکن 26 نومبر کے بعد یہ حالات نہیں ہیں. ہم آواز اٹھائیں گے. ہم نے بہت مشکلات دیکھی, عمران خان نے کہا, لیکن اب وہ وقت نہیں ہے. اب ہم اس چیز سے نہیں ڈریں گے اور انشاءاللہ 26 نومبر کو کوئی نہیں بھولے گا. یہ عمران خان کا پیغام تھا, میں نے آج آپ کو دے دیا ہے. مہربانی. اچھا علیمہ خان صاحب ایک سوال ہے. اچھا خان صاحب نے جو مذاکرات کو لے کے کیا کہ 2 جنوری کو جو راؤنڈ ہوا ہے مذاکرات کا حکومت کے درمیان اور پی ٹی آئی عمران خان کی بنائی گئی ٹیم کے درمیان, اس پہ انہوں نے کچھ آپ سے بات کی ہے؟ دیکھیں, پہلے تو وہ کہہ رہے تھے کہ جو یہ رابطے ہیں اگر وہ اس پہ کیا کہتے ہیں سنجیدگی دکھائیں گے. عمران خان نے یہ کہا اگر سنجیدہ ہوئیں گے تو وہ اس کو خود ہی چلائیں گے آگے تیزی سے. لیکن اگر وہ سنجیدہ اور وہ صرف یہ ٹائم گھسیٹ رہے ہیں یا اس کو کھینچ رہے ہیں تو اس کا تو حکومت کے اوپر انہوں نے جو 2 مطالبات کر رہی ہے اب ان کے اپنے اوپر ہے کہ اگر وہ یہ نہیں کرنا چاہتے. ہاں یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ ان کی طرف سے تو کوئی مطالبہ نہیں آیا ہے. عمران خان کے مطالبات گئے, ان کی طرف سے کوئی مطالبہ عمران خان کے پاس ان کی کمیٹی ابھی نہیں لے کر آئی. مطالبہ دینے اس کے معاملے میں انہوں نے کچھ بات کی ہے جو لکھ کے مطالبہ دینے؟ عمران خان نے وہ 2 مطالبات ان کے پاس تو کوئی ابھی ان کی طرف سے مطالبہ ان کی طرف سے نہیں کمیٹی نے لکھ کے دینے اس کے بارے میں بات ہوئی تھی. یہ ان کی میٹنگ ہوئے گی تو وہ عمران خان سے میٹنگ کرنے دیں گے, وہ عمران خان کو آگے بتائیں گے اور پھر آگے چلے گی. وہ عمران خان سے میٹنگ ہی نہیں کرنے دیتے تو آگے کیسے چلائیں گے؟